अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हामिद मीर। नाज़रीन, 2 दिन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, उन्हीं पे बात करेंगे। नाज़रीन, जो गुजरात का मेन सरकारी अस्पताल है अजीज भट्टी शहीद टीचिंग हॉस्पिटल, उसकी जो सर्जिकल वार्ड है उसकी छत अचानक गिर गई, जिसके मलबे तले सैकड़ों जो है मरीज वो दब गए और चंद एक जाँ बहक हो गए और चंद एक मरीज जो जख्मी है। ये छत कैसे गिरी, इसके पीछे की क्या वजूहात है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, जो सिंध में कच्चे के डाकू हैं वो बेलगाम हो गए हैं। उन्होंने 2 पुलिस एहलकारों समेत 8 अफराद को अगवा कर लिया। आम अफराद को अगवा करने की तो बात समझ में आती है, लेकिन पुलिस को अगवा कर लेना, वो पुलिस जिसने अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करना है, जिसने अवाम को बचाना है, उससे ये अगवा कर लिया गया है। और उसके अलावा एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट ये है, आज से 9 साल पहले पाकिस्तान के कतर के साथ कुछ अहम दस्तावेजात पर साइन हुए थे, वो दस्तावेजात गुम गई हैं। वो दस्तावेजात कैसे गुमी है, वो दस्तावेजात है किन चीजों की थी, उस पर बात करेंगे। गुजरात के जो अजीज भट्टी शहीद टीचिंग हॉस्पिटल है, उसके सर्जिकल वार्ड की छत गिर गई, जिस वार्ड में जेर इलाज एक खातून समेत 2 मरीज जाँ बहक हो गए और जो जख्मियों की तादाद है वो 9 बताई जा रही है। नाज़रीन, जो अस्पताल के एमएस हैं उनके मुताबिक रेस्क्यू अमले ने फौरी तौर पर जख्मी मरीजों को मलबे से निकाल कर दूसरे वार्ड में मुंतकिल कर दिया और अस्पताल जराये के मुताबिक ताज़ीन और आइश करने के लिए पिलर्स को छोटे करने की कोशिश की गई, जिसके बायस सर्जिकल वार्ड की छत कमजोर पड़ने पर नीचे गिर गई। और जबकि दूसरी जानिब जो सूबाई वजीर तामीरात और मवासलात मलक शोएब अहमद है, उन्होंने CNW के रिसर्च विंग को इंक्वायरी करने की हिदायत कर दी है। उसके अलावा जो वजीर आला पंजाब है, उन्होंने सेक्रेटरी सेहत से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है और उन्होंने कहा है कि जिनकी गफलत और कोताही की वजह से ये काम हुआ है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब ये बात कर लेते हैं कि ये छत अचानक गिर कैसे गई। ऐसे तो मुमकिन नहीं है कि कोई एक इमारत बनती है, उसका एक छत है, वो अचानक से गिर जाए। अल्लाह माफ़ करे, कोई जल्जला नहीं आया, कोई इस तरह कुदरती आफत नहीं आई जिसकी वजह से वो इमारत ज़मीन बोस हो गई, यानी कि उसका छत गिर गया। तो जब तहकीकात की गई, बातचीत की गई, तो ये सूरत हाल सामने आई कि इस इमारत को बने तकरीबन 60 साल हो गए हैं। नई इमारत बनाने की बजाय इसे ही रिवैम्प किया गया और करोड़ों रुपए लगाकर रिवैम्प किया गया और आला हुकाम समेत मुबैना तौर पर जो ठेकेदार है वो भी इस करप्शन में शामिल है। और आज इस वार्ड के ऊपर मरम्मत जारी थी और नीचे बगैर सपोर्ट के मुरम्मत का काम जारी था। और आप ये जानकर हैरान होंगे कि ऊपर काम जारी था और नीचे मरीज भी मौजूद। तकरीबन 1 बजे के करीब ये छत टूट कर गिर गई, जिसमें 2 लोग जाँ बहक हो गए और जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है उसके मुताबिक 9 अफराद जख्मी हुए हैं। और जो लोकल जर्नलिस्ट हैं उनसे बात हुई है, उनके मुताबिक तकरीबन 18 के करीब जो लोग हैं वो जख्मी हुए हैं। अब इस सारे वाक़े के बाद हुआ क्या कि पहले डिप्टी कमिश्नर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद वफाकी वजीर सेहत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक कमेटी बना दी है और मामला जो है रफा दफा हो गया। गुजरात के लिए हमेशा से बड़े सारे एजाजात रहे हैं। यहाँ से वजीर आला पंजाब रहे हैं, यहाँ से वजीर आजम पाकिस्तान रहे हैं, यहाँ से वफाकी वज़रा रहे हैं और मौजूदा वफाकी वज़रा हैं भी, MPA भी रहे हैं, MNA भी रहे हैं। जो बंदा गुजरात का रिहायशी है उसको ये पता है कि उसकी सबसे बड़ी मुश्किल जो है उसकी टूटी फूटी सड़कें हैं। बारिश हो जाए तो सैलाब है और अगर कोई बीमार पड़ जाए, वो गुजरात चला जाए, तो उसको कहते हैं इसे सीधा लाहौर ले जाए। तो जो बेसिक नीड्स हैं आपकी सेहत की, आपकी ट्रांसपोर्टेशन की और आपके शहर की, वो सारी ही सूरत हाल जो है, जितनी भी चीज़ें हैं वो सूरत हाल बड़ी अबतर है। इसमें वाज़ेह तौर पर, मुबैना तौर पर जो ठेकेदार और आला हुकाम है वो करप्शन में मुलविस हैं, जिसकी वजह से ये सूरत हाल हुई है। तो अब जो इंक्वायरी हो रही है उसमें ये बात वाज़ेह की जानी चाहिए कि ये किस अफीसर की, किस आला हुकाम की इजाज़त के साथ इमारत के ऊपर काम जारी था और नीचे मरीज मौजूद थे और नीचे भी मुरम्मत का काम जारी था। तो ये जो काम हुआ है ये किसकी इजाज़त के साथ हुआ है और इसका जिम्मेदार कौन है? जो 3 लोग जाँ बहक हो गए हैं और 18 लोग तकरीबन जो जख्मी है, उनका जिम्मेदार कौन है? जो 18 लोग जख्मी हैं उनकी दाद रसी कौन करेगा, उनके अहले खाना को कौन देखेगा और उनके जो अखराजात हैं वो कौन बर्दाश्त करेगा? नाज़रीन, उसके अलावा जो सिंध में कच्चे के डाकू हैं वो बेलगाम हो गए हैं। आपने ये सुना होगा कि डाकू ने शहरियों को अगवा कर लिया, राह चलता बंदा जा रहा था उसे लूट लिया, किसी को पकड़ लिया, किसी को कत्ल कर दिया। लेकिन आपको ये कब ही सुनने को मिला होगा कि डाकू ने 2 पुलिस एहलकारों को भी अगवा कर लिया है और उसके अलावा 6 मजीद अफराद को अगवा कर लिया है। जो कच्चे के डाकू हैं उन्होंने गोटकी के इलाके में पुलिस की जो चौकी नंबर 5 है उसको निशाना बनाया और
ڈاکو 2 پولیس اہلکاروں کو ان کے اسلحے سمیت اغوا کر کے لے گئے اور حملے کے بعد پولیس نے بھرپور جوابی کارروائی کی اور اسی دوران جو ہے فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو بھی مارا گیا جبکہ ایک پولیس اہلکار بھی شہید ہو گیا اور واقعے کے بعد مزید نفری بھی طلب کر لی گئی ہے اور پولیس اہلکاروں کی بازیابی کے لیے کوششیں جاری ہیں اور جبکہ دوسری جانب شکارپور میں ڈاکوؤں نے اندلانی پل سے 3 اور کچے کے قریب سے ایک شخص کو اغوا کر لیا جبکہ گاؤں گڑی حسن سے بھی 2 افراد کو اغوا کر لیا گیا ہے اور ان کی بازیابی کے لیے بھی پولیس کوششیں کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ خیرپور میں ماڈل ٹاؤن اور بڑکھری ریگولیٹر کے مقام پر پولیس کی ڈاکوؤں کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ 2 ڈاکوؤں کو زخمی گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ 3 ڈاکو فرار ہو گئے ہیں۔ تو ناظرین جو سندھ میں کچے کی صورتحال ہے وہ تو اس قسم کی ابتر ہے کہ وہاں پہ پولیس کو بھی جو ہے وہ سیکیورٹی کی ضرورت پڑ گئی ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں یہاں پہ آپ کچھ یوں کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا کہ پولیس کو بھی ڈاکوؤں کی سیکیورٹی کی ضرورت پڑ گئی ہے، یعنی کہ پولیس کو بھی اگر کچے میں جانا ہے تو ان کو ڈاکوؤں کو ساتھ لے جانا پڑے گا تاکہ وہ محفوظ رہیں۔ ناظرین اس کے علاوہ آج ایک خبر میڈیا میں شاہ سرخیوں کی زینت بنی، 9 سال قبل قطر سے کیے گئے معاہدے کی دستاویزات گم ہو گئی ہے۔ پہلے ایک سائفر ہے جس کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا کہ جی وہ عمران خان نے ایک جلسے میں لہرایا اور عمران خان نے اس کا متن پڑھ کے سنایا، حالانکہ وہ ایسا نہیں تھے کر سکتے۔ ابھی اس کا کیس چل رہا ہے کہ ایک اور نیا پنڈورا کھل گیا کہ جو 9 سال قبل قطر سے معاہدہ کیا گیا تھا اس کی دستاویزات گم ہو گئی، یعنی کہ سرکاری سطح پر جو لوگ ہیں وہ اتنے نااہل ہو گئے ہیں اور نالائق ہو گئے ہیں کہ وہ سائفر سمیت جتنے دیگر بھی اہم دستاویزات ہیں یا قانونی یا پھر حکومتی دستاویزات ہیں ان کو محفوظ کرنے کے لیے جو ہے انہیں لوگ نہیں مل رہے یا کوئی چیزیں نہیں مل رہی۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف نے 9 سال قبل قطر سے کیے گئے معاہدے کی دستاویز گم ہونے کا نوٹس بھی لے لیا ہے اور ذرائع کے مطابق چھان بین کے باوجود معاہدے کی کابینہ سے توثیق کی دستاویزات نہیں مل سکی اور ذرائع کا کہنا ہے کہ امیر قطر نے 2015 میں دورہ پاکستان کے دوران معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ قطر نے معاہدے کی منظوری کے بعد دستاویزات پاکستان کو واپس بھی کر دی تھی اور ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ معاہدے کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان معلومات کا تبادلہ، ریسرچ اور سٹڈیز ہونا تھی جن کی دستاویزات گم ہو گئی ہیں۔ پاکستان تو سٹڈیز میں ویسے ہی اتنا خود کفیل ہے کہ پاکستان کو کسی کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے الا ماشاءاللہ۔ اس کے علاوہ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی ہدایت پر 9 سال پرانے معاہدے کی کابینہ سے دوبارہ منظوری حاصل کر لی گئی ہے اور قومی ورثہ ڈویژن کی سمری پر کابینہ سے سرکولیشن کے ذریعے جو ہے وہ منظوری لی گئی ہے۔ ناظرین جو آج کی بڑی اور افسوسناک خبر وہ یہی ہے جو گجرات سے ہے کہ جو عزیز بٹی ہاسپٹل ہے اس کی سرجیکل وارڈ کی چھت گر گئی اور وہاں پہ جو کرپشن کا بازار ہے وہ گرم ہے۔ ٹھیکیدار بھی دونوں ہاتھوں سے پاکستان کو، اس کے مال کو اور حکومتی مال کو، عوام کے مال کو دونوں ہاتھوں سے نوچ کے کھا رہے ہیں اور مبینہ طور پر جو اعلیٰ حکام ہیں وہ بھی اس میں ملوث ہیں اور یہ ساری صورتحال چل رہی ہے۔ ناظرین آج کی بڑی خبریں یہی تھی۔ مزید خبروں تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے چینل اور پیج کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ناظرین مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں، تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔